ये भी आया है ना कि अगर आपको जान का खतरा हो तो आप जाहिर रूप से शिर्क भी कर सकते हो, ऐसा कुछ तो सुना है हाँ मैंने। तो हाँ ठीक है, वो आप वो उस इसमें आकिदे से ऐड परफेक्ट करें। बैठता है ना। उसको खतरा है जान से, मैंने आप भी बोला था मगर जान का उसमें, खतरा है उसको, मगर इस्लाम के मगर रुख मगर हाँ, फॉलो कर रहा है दलित वो। भाई, मगर मगर जब वो तन्हा है, उसके दिल में ईमान है, तो ठीक है। ऐसी पोजीशन में है तो वो अफजल है, जिस जो अपनी जान हाँ कर खेल कर ईमान को बचाए हुए है, ऐसी पोजीशन में वो अफजल है। मैं समझा शायद आप गुड डीड्स की सिर्फ बात कर रहे हैं। ठीक है। आप फिर वही तो बोल रहा हूँ ना मैं, आप भी आप यानी परफेक्ट मुद्दा समझे मेरा। तो आज हाँ का मैं समझ गया। मुसलमानों का हाल यही है भाई, नहीं ठीक कह रहे कि हैं आप। वो समझते नहीं इस्लाम- है भाई, तुमको मैंने बोल रहा हम्म, है। बेहतरीन आप बेहतरीन बात आपने की। अब बेहतरीन बात की। मैं मैं यहाँ आमिर एक भाई, बात रखना चाहता हूँ, मैं यहाँ एक बात रखना चाहता हूँ, बड़ी जरूरी है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर रखना। देखें, दूसरे धर्मों का मसला पता है क्या हुआ है? दूसरे जितने धर्म हैं उनके साथ मसला ये हुआ कि उन्होंने एक चीज के ऊपर सारा स्ट्रेस दे दिया और दूसरी चीज की इंपॉर्टेंस को इग्नोर कर दिया। मिसाल के तौर पर ईसाइयत जो है, उन्होंने रूहानियत को, रहबानियत, रूहानियत से भी ज्यादा वर्ड अप्रोप्रिएट है, रहबानियत, मिस्टिसिज्म, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी को प्रेफर करना शुरू कर दिया और दुनिया की सोसाइटी में जो एक्टिव रोल था उसको छोड़ दिया। ठीक है। सनातन धर्म के अंदर जो इस वक्त की सूरत हाल है, वो ये समझ आई कि उन्होंने सिर्फ कर्म को ही सब कुछ समझ लिया, जो पीछे फेथ था उसको इग्नोर कर दिया। इसीलिए आप देखते हैं कई सनातनी आते हैं, वो कहते हैं को नास्तिक भी हो तो खैर है, चार वक्त का फिलोसफी भी तो है ना, अच्छे काम कर रहा है, नो प्रॉब्लम, काम चौक के रखो, अच्छा मनुष्य तो है। ये है वो इस्लाम वैसा नहीं। एक्सट्रीम, हाँ, एक्सट्रीम ब्लंडर्स जिनको समझना जरूरी था। इंसान, और जो इस्लाम ने दिया तसव्वुर, जो इस्लाम ने जेन्युइन बैलेंस तसव्वुर दिया, जो अनफॉर्चुनेटली आज बड़ी मुसलमान भी जिसको समझ नहीं पा रहे। इस्लाम ये कहता था कि जितना गहरा ताल्लुक आपका सोसाइटी के साथ होना चाहिए, कि आप एक अच्छे मानव और एक अच्छे इंसान और मनुष्य बनकर जिंदगी गुजारें, बिल्कुल उसी तरह स्ट्रांग, बल्कि उससे भी ज्यादा स्ट्रांग ताल्लुक आपका आपके क्रिएटर के साथ भी होना चाहिए था, जिसको स्पिरिचुअलिटी कहते हैं। इन दोनों के कुरान कॉम्बिनेशन, हैंड इन हैंड, बैलेंस के साथ आप एक बेहतरीन, बेटर, परफेक्शन तो डिमांड नहीं है। हमारी गलती यहां होती है दलित भाई, जब हम ये कहते हैं कि गॉड हमसे ये डिमांड करता है, या अल्लाह या ईश्वर या परमेश्वर हमसे ये डिमांड करता है कि हम परफेक्ट हो जाएं। नहीं नहीं नहीं, नहीं अगर नहीं। उसने परफेक्ट बनाना होता तो वो हमें इच्छा करने की, तर्क करने की, बुद्धि, ये चीजें सलाहियत ना देता, क्योंकि हम फिर अच्छे और गलत फैसले करते हैं ना इन्हीं टूल से। एक बंदा गलत फैसला करता है इसी अकल से करता है, एक अच्छा फैसला करता है इसी अकल से करता है। तो जरूरी ये था कि इन टूल्स के जरिए वो बेहतर इंसान बने। तो जो सबसे ज्यादा बेहतरीन डिमांड इंसान से की गई है, बैलेंस्ड अप्रोच, वो ये है, बेहतर इंसान बनो, दो चीजों के कॉम्बिनेशन से, सही है, सही आपके है। खालिक के साथ आपका संबंध और आपके सोसाइटी के साथ आपका संबंध। ये ये कोलैप्स हुई है सोसाइटी, जिसको समझना चाहिए था। दलित भाई, चलो। आप अपनी बात रख लें, फिर आगे बढ़ते हैं, 5 घंटे से ऊपर हो गया, बहुत टाइम हो गया। हाँ हाँ भाई देखो, आपने ये आदम अलैहिस्सलाम थे ना, उनको दोजख में ये क्या बोलते हैं, जमीन पर इसलिए फेंका था कि उनको सजा के वास्ते फेंका था। ये दुनिया एक धोखा है, ऐसा भी बोल सकते हैं। आपके रीजन में ऐसे लिखा है, ये आपको जी जी। आखिरत की तैयारी करना है, जंग। ये एक जंग, दुनिया एक जंग की तरह भी आप पकड़ सकते हो, है हम्म। कि नहीं? तो आदम अलैहिस्सलाम को क्यों फेंका था? हम्म क्योंकि वो उन्होंने अल्लाह की बात नहीं मानी थी। वैसे ही अब इंसान अल्लाह की बात नहीं मान रहे। ये बात सच है भाई। हम्म हम्म आप इस पर कितना भी बोलो ना भाई कि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ तो मुझे तब रोको, मगर इंसान हम्म को कैसा है पता है क्या? उसको परफेक्ट डिसिप्लिन करना पड़, एक डिसिप्लिन भी होना चाहिए। हम्म उसको फिक्र होना चाहिए कि अल्लाह का डर खौफ निकल गया। मेन बात बोलो तो हम्म दिल में वही नहीं रहा, मेन चीज ही नहीं है, तो फिर कैसे चलेंगे? इस्लाम का हम्म सब सब जो मेन मुद्दा है ना, कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह कोई नहीं मान रहा। तो कुरान को नहीं मान रहा, अल्लाह को नहीं मान रहा, तो वो इस्लाम में रहे ही नहीं। वो सिर्फ दिखावे के लिए मुसलमान है, कुछ काम करने ही हो मुसलमान। हम्म हम्म। अच्छा, आपकी वही बात से तो दलित भाई, आपकी बात से जितनी चीखें निकल रही हैं, मेरा दिल कर रहा है आप अभी बात करें, और अगर कैसर भाई और सैम सलन भी चले गए, मैं आपके साथ बात करूंगा, क्योंकि मुझे पीछे बैक स्टेज में पटाखे निकलते हुए नजर आ रहे हैं, और इसका मुझे जितना लज्जत आती है, करे तो इतनी तो मुझे बिरयानी की नहीं आती, बीफ वाली। दलित भाई, आप बात करते रहें, जारी रखें जी। नस गई, देखो नस गए हैं, नस गए हूं, बह के सुन,
جی دلت بھائی मुसलमान کریں بات. मुसलमानों اٹک की گئی. इससे तकलीफ हो. हेलो. جی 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 دلت بھائی. मुसलमानों को इससे तकलीफ होने वाला है, क्योंकि मैं एकदम सच्चा बोल रहा हूँ. ये मैं नहीं बोल रहा हूँ भाई. ये जो تم आपका لوگوں अल्लाह کو بٹھا अल्लाह کا تم हुक्म. لوگوں کو بٹھا کے سناؤں گا. بٹھا کے سناؤں گا تم لوگوں کو بیک سٹیج پہ بیٹھے چیکا مار देखो دینے. भाई, मैं فیک ہے देखो فیک ہے. سنو वैसे ہوں بیک. جی جی دلت بھائی. वैसे तो आप मुझे मुसलमान के जैसा भी बोल सकते हो, क्योंकि मैं बात भी मुसलमान के जैसे ही कर रहा हूँ. और नबी ने कहा था कि हर इंसान जो होता है ना, वो पहले मुसलमान ही होता है, फिर बाद में वो उनके यानी डैडी वगैरह उनसे, समझ रहे हो ना, उनके वजह से मम्मी पापा की वजह से इसमें जाता है. तो वो बात मुझे बहुत परफेक्ट लगा कि दिन में लिखा है कि आप दूसरे के लिए ऐसा मानो कि खुद नहीं, आप खुद को जो बेहतर समझते हो वही दूसरों के लिए बेहतर समझो, खुद के लिए अच्छा मानो. हदीस में आए. तो एक एक ऐसा यानी इस्लाम जो है ना भाई, डिसिप्लिन बहुत सिखाता है, मोटिवेट होता है इस्लाम से. अल्लाह हर एक चीज बुरे चीज से रोकता है भाई. और मुसलमान को ना फुर्सत मिलती कुरान पढ़ने को भाई. मैं डायरेक्ट बोलता हूँ, मुसलमान अरबी कुरान पढ़ रहे हैं ना, पढ़ो भाई, मैं मना नहीं करूंगा, मगर उसको तर्जुमे के साथ पढ़ो. उसको अल्लाह ने क्या ہاں बोला है ना, वो ہاں पढ़ो पहले. زبردست वैसे तो زبردست. पढ़ते ही नहीं है कुरान को, उनको फुर्सत ही मिलता भाई. दुनिया में वो इतना घुल चुका है ना भाई, कि बात ही ना करूं. और अब हिंदू के बारे में तो बोलना ही अलग है भाई, वो तो गुलामी रहने वाला है. क्रिश्चियनिटी में तो शराब का, वो तो चर्च में ही शराब पीते हैं, उनका तो बोलना ही नहीं है कुछ. और बुद्धिज्म में कैसा है भाई, बुद्धिज्म में बोलता है कि खुद से ये करो भाई, यानी मानसिकता. तो मानसिकता के बारे में मेरा इतना अकीदा है कि इंसान बहुत बड़ा मूर्ख है भाई. मेरा ऐसा मानना है कि उसको समझता नहीं. देखो साइंस होता है ना, उसको टाइम लगता है. हल्लो लो लो, इसको दुनिया में कोई ना कोई बनाने वाला होगा. इसका कुरान पूरा, कुरान का पूरा ये बैठता है उसमें, क्या बोलते हैं, और दुनिया कैसे बनी, वो पूरा बैठता है. वैसे ये आप कुछ नहीं होता, हर चीज का वजह होता है भाई. वजह यानी बिकॉज, कारण बोल सकते हो आप. तो ये दुनिया ऐसे बनी नहीं, इसका मुसलमान परफेक्ट बैठता है. मगर क्या होता है, लोग क्या करते हैं कि मुसलमानों को देख के अकीदा करते हैं. मेरा ऐसा मानना नहीं भाई. मैं डायरेक्ट बोलता हूँ उसकी किताब पढ़ो. तो उसकी किताब पकड़ भी रहो, आपको कुछ आने नहीं वाला. डायरेक्ट बोलता हूँ. आप देखोगे ना मुसलमान, आप देखो ना भाई, इस्लाम को आप पढ़ो. इस्लाम, अभी का इस्लाम और मोहम्मद साहब थे तब का इस्लाम, साहबी का इस्लाम, अबू बकर का इस्लाम, उसमें जमीन और आसमान का फर्क है भाई. आज एक टॉप पर नहीं है. वो कहते हैं कि, इसलिए कहते हैं कि लोग है ना, सच्चे लोग बहुत कम रहते हैं. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں دلت بھائی. آپ کی باتوں سے ویسے تو میں دلت کہنا بھی پسند نہیں کرتا کیونکہ یہ بھی اپمان ہے, देखो مگر جی दलित जो है ना, दलित जो बैकवर्ड, ये हमको हिंदुओं ने दी एक गाली है भाई. हमने खुद पर ये बना के लिया, हम दलित है इसलिए हम शोषण हुआ. अगर हम फाइट दर करते ना भाई, तो हम ब्राह्मण को तोड़ देते. अभी इंडिया की परिस्थिति देखो, इंडिया में कितना टक्के ब्राह्मण है, 3.5%. उसमें بالکل शिक्षण के बात में 60% ब्राह्मण आगे है. और देखो आप पॉलिटिक्स में देख रहे हो, आरएसएस में जो है ना, आधे से ज्यादा वो भी ब्राह्मण है. वो ब्राह्मण जो है ना भाई, वो सबको ये कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं यानी. मेरा ऐसा मानना है, वो मेरे पास इसके प्रूफ भी है. मैं इसको आपको दिखाऊंगा एक दिन. अभी तो दिखाने बहुत, रात का टाइम हो गया है, अब सोने का भी टाइम होता है. देखो, तो मैं दो तीन बातें क्लियर करता हूँ. ये जो होता है ना भाई, ये आरएसएस जो है ना भाई, ब्राह्मणों की पार्टी है. अब ये हिंदू धर्म को ये करेंगे भाई. एससी, ओबीसी और एसटी, ये तीनों है ना भाई, इनको सिर्फ मतदान के लिए यूज करते हो, बाद में ठुकाई करते हैं इनकी. ऐसा बोलता हूँ. इनकी सिर्फ मतदान के लिए यूज है, बाद में उसकी ठुकाई होने वाली. और इनको अगर देखो, मुसलमानों को बाजू काढ़ो, मुसलमानों को पहले हिस्ट्री देखो, और इसके बाद में अगर मनु लागू हो गए ना, तो मुसलमान भी रहेंगे वहां पर, मगर इनकी बहुत खतरनाक ठुकाई, यानी हमारी ठुकाई होंगी उसमें. और बहुत गंदी, ये ब्राह्मण हम पर ये करेंगे. और क्षत्रिय तो पागल ही है भाई. क्षत्रिय और वो शूद्र में से फिर ऊपर गए. वो पहले भी शूद्र थे, फिर ये ब्राह्मण विद्या से आए, और येड़े येड़े बना रहे लोगों को, यानी पागल बना रहे. زبردست زبردست. دلت بھائی ऐसा آپ سے بات جاری رکھتی, یقین کریں
ابھی آپ آئے ہیں, آپ بات کر رہے تھے, میں نے پیچھے 3 مرغوں کو اس طریقے سے ٹکرے مارتے دیکھا, لڑتے ہوئے, بےچارے اتنا پریشان ہو رہے ہیں. ابھی ہم نے ایک بھائی آپ کو بات کرنے کا موقع دیا ہے, پوری سٹریم نہیں رکھی, جیسے سیم بھائی کہہ رہے تھے ہم ان سے بھی بات کروا سکتے ہیں نا. یقین کریں جی 5 منٹ میں ان کے پٹاخے نکلنا شروع ہو گئے نیچے بیک سٹیج پہ. میں دیکھ رہا ہوں, جیسے ہی میں نے دیکھنا شروع کیا میں نے کہا یار یہ تو بڑا مزہ آ رہا ہے, یہ کام تو میں بھی نہیں کر سکا. تو مجھے بھائی سمجھ آ رہی ہے کہ ڈرو دن عامر سے. بھائی ہاں, جب ہم اس طرح آپ دوستوں بھائیوں کو بٹھا کے کہیں آپ بات کرو گھنٹوں, تو تمہارے پٹاخے نکل جائیں گے. جی دلت بھائی. دیکھو عامر بھائی, میں ایک بھی بات بولتا ہوں, آپ جو بولتے ہو نا تو آپ اس کو یعنی دیکھو, کچھ کچھ آپ کے ورڈ سمجھتا نہیں تو آپ انگلش کی جگہ ہندی میں کہو. 2 3 یعنی دیکھو جیسے کہ ہوتا ہے پیشنس, پیشنس مطلب ہوتا ہے کہ سیم کا دھیریہ صبر, ایسے 3 4 واکیہ بولو, کیونکہ لوگوں کو وہ سمجھتے نہیں. جتنا آپ جی آسان سے آسان ٹاپک رکھو گے لوگوں کو سمجھیں گے, وہ سمجھ رہے ہو ہاں, کہ میں نہیں بات. میں بہت میں بہت کچھ سیکھ رہا ہوں, اور میں دیکھو کوشش کرتا آپ ہوں کہ جو آئیڈیولوجی بھی بولتے شبد. ہو, ہاں, آئیڈیولوجی کو ہندی میں کیا کہتے ہیں پتہ ہے کیا؟ کیا وچار کہتے ہیں؟ دھارا, شاید وچار وچار دھارا دھارا, کہتے ہاں, ہیں. وچار وچار دھارا, جی دھارا جی. کہتے ہیں. لوگوں کو انگلش آتا نہیں ہے زیادہ, تو ابھی دیکھو ہم یہ جو ہندو ہے نا بھائی, تو ان کو ڈیفینڈ کرنے والے زیادہ سے زیادہ ABC ST اور SC ہے, یعنی میں بھی آئے مہار جاتی سے. تو یہ جو ہے نا جات بہت ان پڑھ لوگ ہیں, یہ براہمن لوگ ہیں نا, ان کو براہمن لوگوں نے ان کو یہ کہی ہے, پڑھنے بھی نہیں دیا بھائی. 60% دیکھو نا تم, دنیا میں 3.5% لوگ ہیں, اور 60% لوگ یہ اوپر ہے, سب ہر چیز میں اوپر ہے, جیسے کہ لا میں ہو گیا, پولیس میں ہو گیا, ہر چیز میں اوپر بھائی. اور ہم کیا کریں, مندر میں جا کے گھنٹہ بجاتے ہیں ہمارے لوگ, اور ان کی ہوں غلامی سہتے رہتے. ہم کو پیٹو بھائی, آ جاؤ آ جاؤ, ہوں ہمارے ہمارے مار رہے وہ دبا کے, اور لوگوں کو ہوں. وہ لوگ بھی ان کو سہ رہے بھائی. ٹھیک پہلی بات. ٹھیک. للت بھائی بات تو چلتی رہے گی, آپ سے بڑا مزہ آیا بات کر کے, اور جو آپ بات کر رہے تھے تو اس کے سچ بھائی میں ہونے کا سب سے جات بڑا چیز سب سے بڑا ثبوت تو سب سے بڑا ثبوت تو آپ کی بات کے سچ ہونے کا یہ ہے کہ پیچھے 3 سناتنی بیک سٹیج پہ بیٹھے ہوئے تھے, جو کہ اپنی آئیڈیالوجی میں بڑے کٹر تھے. یقین کریں آپ نے بات کرتے ہوئے 3 یا 4 منٹ ہوئے ہوں گے, ان لوگوں کو پیچھے تباہی مچ گئی, اور انہوں نے شور ڈال دیا پیچھے. اب سمجھ آ رہی ہے, اور چوپو, اب تھوڑا سا اندازہ ہو رہا ہے, فارمولا ٹھیک دیکھو ہو رہا ہے. ہاں یہ ہے حقیقت. جس دن یہ آنکھیں کھل کر سمجھ آ گئی بھائی کہ مسلمانوں کے آپ ساتھ آپ لوگ کیا کر رہے ہو, آپ کو پھر سمجھ آ جائے گی کہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں اور آپ کدھر کھڑے ہوتے ہو. دلت بھائی آپ سے اجازت لیں گے, بات آپ سے چلتی رہے گی, بڑا مزہ آ رہا تھا میں بات کرنے میں کا. آپ سے ہسٹری کی PDF لینا چاہوں گا یار, مجھے چاہیے. آپ میرے ساتھ انسٹاگرام کے اوپر رابطہ کریں, مجھے نہیں آپ کو دلت اس کی آپ کی آئی ڈی ہے. آپ ہاں, اب یہ آئیڈیا آپ کو میں نے میسج ڈالا تو آپ نے دیکھا بس نہیں ہے, ٹھیک ہے, میں شیام بھائی میں کو بھی فوراً ڈالا. کرتا ہوں. میں نے 2 3 بھائیوں کو کرنا ہے, فرحان بھائی کو کرنا ہے, آپ کو کرنا ہے, اور پھر انشاءاللہ PDF وغیرہ کو ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہے, چلیں گے بھائی. مجھے تھینک بھائی آپ کا مجھے ایک دوست بننا تھا آپ کا, مگر سیم یو. بھائی نے او بولا میری تم جان, میرے بھائی ہو. دوست نہیں بھائی بھائی او ہے آپ کو. ارے اور میری جان ہے آپ, میرے بھائی. آپ نے جو باتیں کی ہیں اس کے بعد تو آپ میری جان ہے میرے بھائی. کیا ہو گیا بھائی, کیا آپ میری جان ہے. ٹھیک ہے, آپ ہمارے کنگ ہیں, اور بتائیں آپ ہمارے کنگ ہیں. صرف اگر میں آپ کو حقیقت بتاؤں, آپ بڑے پیارے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جس سچ کے رستے پر آپ چل رہے ہیں, آپ اس کے ساتھ ساتھ اسلام قبول کر لیں. یقین کریں 24 کیرٹ سونا, ٹائم لیں, تحقیق کریں, 24 کیرٹ سونا اس وقت آپ جو آمین. باتیں آپ سچے دل سے جو آپ بات کر رہے ہیں, پیور گولڈ ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اسی طرح قائم رکھے. ہم سر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. میں یقین کریں آپ ہمارے نہ صرف بھائی, بلکہ سر ہم آپ کو اپنے ہاتھوں سے پانی پلائیں گے, آپ ٹینشن کیوں لیتے ہیں. اور یہ جب میں بات کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے براہمنوں کی اس سے بڑی سلگ رہی ہے. ان کے پچھلے تندور کے اندر جو پامبڑ مچا ہے اس کو میں نے بجھنے نہیں دینا, بھائی عامر کیونکہ بھائی میں نے میں آپ پورے جنگل کی لکڑیاں گھسیڑ میں دینی ہیں اس پامبڑ میں. جی ہیلو, آپ ہے نا پہلی جی بات ہندو دھرم کی جگہ غلام بننے والے دھرم یا براہمن دھرم بھی کہہ سکتے ہو. اور پہلی دوسری بات, آپ انڈیا کا ہو یا یہ کہو, انڈیا کا ہو یا بھارت کو, ہندوستان مت کہو بھائی. ٹھیک کیونکہ ٹھیک. بابا صاحب نے یہی کہا, سویدھان کا پیج پڑیں گے نا, وہاں پر ہندوستان کیوں نہیں لکھا, پتا ہے کہ براہمنوں نے ان کو, یہ براہمن کا دیش نہیں ہے بھائی, ہندوستان نہیں ہے. ہندو لوگ یہ مغل نے کا یعنی مسلمانوں کا ورڈ ہے.
वो ना वेदा में ना काय में है भाई, वो तभी वापर रहे। इतना फटती है ना तुमको, तो मुसलमान का वोट भी क्यों ले रहे हो भाई तुम? मुसलमानों से इतनी फटती है तुम्हारी, जलती है तो क्यों लेते हो? तब भी जबरदस्त। ठीक है, इसी चीज के साथ ठीक चल, है दलित दलित भाई, भाई बहुत बड़ी बहुत मेहरबानी। शुक्रिया मेरे भाई। ये आर्य तो बहुत चिढ़ने ही वाला भाई। ये शूद्र जाति का जाग गए ये। आई एम शूद्र। माशाल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। थैंक यू दलित भाई ने हमें ज्वाइन किया। आपसे आज्ञा लेते हैं। ठीक है दलित भाई, फी मान अल्लाह। थैंक यू दलित भाई। अपना ओके भाई। थैंक यू। दलित इज किंग, वाकई हमारे किंग बन गए। और दिल की परिभाषा, सरल भाषा में इन्होंने आज हमारे साथ जो है इस बड़े अहम विषय के ऊपर बात की। सैम भाई कैसा, पीछे मैं देख रहा हूँ कुछ मुस्लिम दोस्त बैठे हैं, मैं माजरत चाहता हूँ। फारूक भाई बैठे हैं, बड़े प्यारे हमारे दोस्त हैं अरबिक। वल्लाही हबीबी, अभी हम टूट गए हैं, थक गए हैं। न्योग स्पेशलिस्ट बैठे हैं, आपकी अभी जरूरत नहीं है। जब कोई सनातनी भाई आते हैं जिनको नियोग की आवश्यकता हो तो हम आपके साथ बात करेंगे। आरिफ अली भाई, आई एम रियली सॉरी। 5:15 घंटे होने वाले हैं। आज हमने स्ट्रीम खालिसतन नॉन मुस्लिम्स के लिए रखी थी, खालिसतन स्पेसिफिकली, तो उनको लिया। कैसर अहमद राजा साहब, सैम स्टालन भाई, यकीन करें मैं आपके मौजूदगी का, यकीन करें मैं बड़ा मशकूर हूं। और बड़ी खुशी हुई कि एक लंबे अरसे बाद आप इस गरीब खाने पर आए और आपने यहाँ आकर चार चांद लगाए। और यकीन करें जो यहाँ पर आपने इल्म के मोती परोए और नुकात की किरणें बखेरी, और जिस तरीके से यहाँ आपने गुल अफशानियां बरसाई, इसका बदला अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में देगा। नीचे दोस्त आपसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, वो आपको मोहब्बत भरा सलाम प्यार दे रहे थे। अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत को कबूल फरमाए। और आज आपकी मौजूदगी से इस गरीब खाने के ऊपर ठीक ठाक रौनक रही है। तो एक तो आपकी मौजूदगी, और दूसरी मुझे लगता है नादरीन ने थोड़ा सा आज जोर लगाया है। तो आज पता चला है कि माशाल्लाह कई हमारे सनातनी दोस्त नए लोग आज जुड़े हैं, और मौजू भी कुछ अद्भुत था, तो काफी लोग माशाल्लाह जुड़े हैं। अल्लाह आप लोगों को जज़ाए खैर दे। मैं काफी बोल चुका। कैसर भाई आपकी तरफ, सैम भाई आपकी तरफ, आपके इख्तितामी कलेमात, और उसके बाद स्ट्रीम से अलविदा करेंगे। जी कैसर वेल, मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि सैविज बाजी का एक कमेंट भी दिखा दें। कौन सा ये कमेंट आ दो गया जी? वो 21 पे है, ये अभी 1-2 मिनट पहले का ही है। आप देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ। हाँ जी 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 जी, अच्छा जी। ਸਾਨੂੰ ਘਰੋਂ ਹੀ ਪੈ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕੀ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ ਹੁਣ। अच्छा जी, जाग गए। नहीं, एक्चुअली होता ये वो है कहते कि हैं ना कैसर भाई, मैं बात काट रहा हूँ, वो एक लतीफा जी भी जी है। वो एक बंदा मौला जट फिल्म देखने चला गया, ये नई वाली नहीं जी, पुरानी वाली, तो अच्छा, मुस्तफा कुरैशी साहब वाली। कहते हैं वो देखने चला गया, वहां एसी चल रहा था, उसको इतनी ठंड लगी बेचारा सो गया। अच्छा, दूसरे दिन गया फिर देखने के लिए, फिल्म के भी 5-10 मिनट शुरू हुए हैं, वो एसी चल रहा था, इतने नरम और मुलायम, ठंड चल रही थी, वो फिर सो गया। तीसरे दिन गया तो बीच फिल्म के अंदर उसकी आंख खुली। मुस्तफा कुरैशी साहब कह रहे थे नवा है सोने, तो आगे से कहता है नहीं मुस्तफा साहब कल भी आया था, परसों भी आया था। अब मकसद ये है कि फिल्म तो आपको बता रही है कि उठ जो लाहौर आ गया जी। हाँ चलो ठीक है, दोनों बहन भाई मिलके कर लो। That's fine। नहीं, देखें, कुछ स्ट्रीम्स होती हैं अवामी, हर तरह की चीज़ें, तो उसमें इंसान एक दूसरे को ब्रेक भी देता है। ओबियसली 5 घंटे से ज़्यादा ये आसान काम नहीं है, लेकिन ये जो स्ट्रीम आज की है ये एकेडमिक नौयत की है कि इसमें रिसर्च है, आपकी बहुत ज़्यादा रिसर्च है। तो अच्छा नहीं लगता कि आपकी इतने टाइम की मेहनत, इतने रेफरेंसेस, उसको क्रॉस चेक करना एंड सो फोर्थ, तो उस पे इंसान जिसे कहता है ना वो गट्टी पा लेनी वो अच्छा नहीं लगता। तो बैक एंड पे जो है वो बिल्कुल आपके साथ रहे थ्रू एंड थ्रू। मैं चाहे तो मैं ये कह सकता हूँ कि मैं कसम उठा के कहता हूँ, मैं सिर्फ एक दफ़ा गया था मोबाइल का चार्जर लेने के लिए, दैट्स इट। ओ माशाल्लाह बाकी माशाल्लाह। बाकी मैं थ्रू एंड थ्रू आपके साथ रहा हूँ। जज़ाक वजाहतें देनी पड़ रही हैं। नहीं नहीं नहीं, माशाल्लाह, हमें पता है कैसर भाई अवेलेबल रहते हैं। सैम भाई आपने आज की स्ट्रीम को कैसा पाया? कैसर भाई तो हमारे साथ मौजूद रहे, बड़ी मजे मजे की चटपटी बात भी हुई इनके चम्मा चम्मा के साथ भी। आप क्या कहना चाहते हैं सैम भाई आज की स्ट्रीम पर और कॉलेज के वाले से?
جی ماشاءاللہ، آج کی اسٹریم جیسے خیسر احمد رضا صاحب نے بتایا ہے کہ یہ ایک اکیڈمک لیول کی اسٹریم تھی. آپ کی بڑی محنت ہے اس میں، کیونکہ آپ نے جتنے بھی شلوک بتائے ہیں وہ ریفرنسز کے ساتھ اور پلس ہندی میں پڑھے آپ ماشاءاللہ. یہی اس کی خوبصورتی ہے اسٹریم کی آج کی. آپ نے سارے ریفرنسز ہندی میں بتایا اور کچھ سنسکرت شلوک بھی بتایا. اب اتنی محنت ہے آپ کی ماشاءاللہ، اللہ قبول کرے آپ کی محنت. اور یہ ایک آئی اوپننگ اسٹریم ہے سارے ہندو بھائیوں کے لیے کہ یہ اگر یہ اسٹریم دیکھ کر بھی اگر نہ جاگے، نہ سمجھے، تو پھر وہ نہ سمجھ ہی رہیں گے ساری زندگی. ہم تو یہی دعا کرتے ہیں کہ بھائی ان کی آنکھیں کھلے، یہ سمجھدار بنے تھوڑے. بہت بہت شکریہ عامر بھائی، بہت بہت مبارک. بڑی زبردست اسٹریم تھی یہ. جزاک اللہ. اس اسٹریم کو زبردست بنانے میں کیسر بھائی اور سیم بھائی کا بالکل بخوبی ہاتھ ہے، شروع سے لے کے آخر تک. آپ لوگوں کے بغیر ہو سکتا ہے مجھے اتنا یہ اسٹریم کرنے کا مزہ نہ آتا، مگر سیم بھائی اپنے وعدے کے مطابق پہنچے. کیسر بھائی نے بونس ہمیں دیا، ماشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود رہے. اب آپ ناظرین اپنا کام کریں، ہم نے اپنا کام کر دیا، بیٹھے. عامر ہم بھائی، نے یہ اسٹریم 5 گھنٹے پہنچنے کی، اس میں آپ کا بھی بڑا ہاتھ ہے، آپ کے پیشنس کا بڑا ہاتھ ہے عامر بھائی، ورنہ یہ 3 گھنٹے میں ریپ اپ ہو جاتی تھی. یہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، یہ بالکل صحیح کہا آپ نے. اگر میں اکیلا ہوتا اور میرا آج یہ ٹاپک اس طرح موڈ نہ ہوتا، یقین کریں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، 2 گھنٹے 2.25 گھنٹے کڑک چٹ پٹ یہ وہ اوگ گئی تو نکل جانا تھا کام. تو مگر آپ لوگوں کی موجودگی کی وجہ سے بڑا ماحول بھی رہا، میں نے اپنے آپ پہ کنٹرول بھی کیا. اسی لیے کہتے ہیں کہ نیک لوگوں کی صحبت میں رہنا چاہیے. آپ لوگ بیٹھے بٹھائی نیکیاں ملتی رہتی ہیں. شیخ سعدی بھی کہتے ہیں کہ خوبصورت لوگوں کی مجلس میں آپ بیٹھتے ہیں اور کچھ ملے نہ ملے، خوبصورتی، خوشبو اور خوش نمائی آپ کے اندر آٹومیٹکلی آتی جاتی ہے، آپ سنور جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہاں. تو یہ چیز تھی ماشاءاللہ. اس وقت بھی میں دیکھ رہا ہوں 500 سے اوپر لوگ دیکھ رہے ہیں. بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ ٹائم گزر گیا. آپ لوگ ساتھ جڑے رہے، آپ کی محبت کا بہت شکریہ. فی مان اللہ. اگلے پروگرام میں آپ کو ملتے ہیں. کیسر بھائی کی اسٹریم سیٹرڈے، ہاں کیسر بھائی سیٹرڈے آپ کی اسٹریم ہو رہی ہے؟ جی کل ہو رہی ہے، جی بالکل ہو رہی ہے. کل کیسر بھائی کی ہو رہی ہے. جو مسلمان دوست آج نہیں آ سکے، میں بڑی معذرت چاہتا ہوں دوستو، بالکل بھی برا مت مانیے گا. آپ کو پتا ہے اونلی مسلم اسٹریم ہوتی ہے تو 7 گھنٹے بیٹھ کے ہم بات کرتے ہیں. کیسر بھائی کی اسٹریم ہوگی، اس میں آپ نے شامل ہونا ہے، اپنے سوالات رکھنے ہیں. ان کا جو ٹاپک ہوگا وہ اسکیجول ہو جائے گا. سیم اسٹلن بھائی ویڈنسڈے کو نئی سیریز کے ساتھ، یا ہو سکتا ہے اسی سیریز کو کنٹینیو کریں. آپ نے ہر وقت موجود رہنا ہے. اپنا خیال رکھیں. لائک، سبسکرائب اور کمنٹ یہ کرنا نہ بھولا کریں. آپ کو میں نے بتایا دڑا دڑ رپورٹنگ چل رہی ہے، ہمیں تو نوٹیفکیشن آتے رہتے ہیں، ہمیں پتا چلتا رہتا ہے اس وقت کیا معاملہ ہو رہا ہے. تو یہ ہمارے کام کو شرنک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو صرف یہ کام کرنا ہے کہ آپ نے من دل علی خیر فلہ اجر مثل فاعلہ، جس نے نیکی کے کام کی طرف بلایا اس کا بھی اتنا ہی اجر ہے جتنا کام کرنے والے کا ہے. آپ اس کام کو آگے پہنچائیں، آپ دیکھیں گے کہ کیا چینج آپ فیل کرتے ہیں. آپ نے نوٹ نہیں کیا کتنے نو مسلمین آئے ہیں، انہوں نے آ کر کہا ہے کہ ہم تک کسی مسلمان نے آپ کا پروگرام شیئر کیا، ہم نے سننا شروع کیا اور ہماری تقدیر بدل گئی اور اللہ تعالیٰ نے ہمارا ہاتھ پکڑا اور ہماری دنیا اور آخرت سنور گئی. اسی اچھے میسج کے ساتھ اپنا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور سٹریم میں. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.